मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, वक्त गुजरने के साथ साथ दुनिया भर और खसूसी तौर पर पाकिस्तान में मुआशरती बुराइयां तेजी से जन्म ले रही हैं, जिनमें से एक हम जिन्स परस्ती भी है। ये हकीकत है कि हम जिन्स परस्ती कोई 5-10 साल पुरानी बुराई नहीं, बल्कि इस बेहयाई की बीमारी को फैले हुए सैकड़ों साल का अरसा गुजर चुका है। यहाँ तक कि दुनिया पर हुकूमत करने वाले बड़े बड़े बादशाह और हुक्मरान भी हम जिन्स परस्ती में मुब्तला रहे हैं और अपने हरमों में सरेआम इस बेशरम जुर्म का इर्तकाब करते रहे हैं। ये बादशाह कौन थे और इस वक्त कौन कौन से बड़े मुल्कों के ऐसे हुक्मरान हैं जो कि इस गलीज बीमारी में मुब्तला हैं, ये सब हम आज की इस वीडियो में बताएंगे, लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। नाज़रीन, हम सबसे पहले उस शख्सियत की बात करते हैं जो दुनिया की सुपर पावर यानी अमेरिका का सदर है, जो कि असल में हम जिन्स परस्ती से ताल्लुक रखता है। यहाँ तक कि हाल ही में इसकी जानिब से अमेरिकन पार्लियामेंट में हम जिन्स परस्ती का कानून भी पास करवाने की कोशिश की गई। अपने एक बयान में जो बाइडन का कहना था कि दुनिया का हर मजहब हमें आपस में प्यार मोहब्बत से रहने का दरस देता है, लिहाजा हमें आपस में प्यार मोहब्बत कायम रखने के लिए जिन्स को दरगुजर करना पड़ेगा। यानी अगर आप लड़के हैं तो किसी भी लड़के से प्यार कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप दुनिया की खूबसूरत तरीन हुक्मरान यानी एस्टोनिया की वज़ीर-ए-आज़म काजा कलास की बात करें तो इनकी मासूमाना शक्ल की खूबसूरती के पीछे भी एक हम जिन्स परस्त खातून छुपी हुई है, जिसका ऐलान ये कई बार अपने पैगामात में कर चुकी हैं। यहाँ तक कि इन्होंने अपनी सरबराही में एक इदारा भी कायम कर रखा है, जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ हम जिन्स परस्तों को हर किस्म का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना है। नाज़रीन, कहा जाता है कि मशहूर खलीफा हारून रशीद को लोनियां बहुत पसंद थी। जब ये लड़कियों से उकता जाते तो ये अपनी खातिर तवाज़ो के लिए खूबसूरत मासूम शक्ल के लड़कों को बुला लेते थे। जबकि कहा जाता है कि हारून रशीद के बाद खलीफा बनने वाला मामूनुर रशीद भी एक लोंडी की औलाद था। हारून को अपने छोटे बेटे मुतासम से बहुत प्यार था और इसने मुतासम बिल्ला को पढ़ाने के लिए एक पढ़ा लिखा गुलाम रखा था, जो कि 24 घंटे मुतासम के साथ रहता, मगर मुतासम एक लफ्ज भी ना पढ़ सका। यहाँ तक कि गुलाम की मौत वाक़या हो गई। मुतासम ने शुक्र अदा किया कि किताबों से जान छूटी। तारीख में ये बात दर्ज है कि मुतासम बिला एलानिया हम जिन्स परस्त था। यहाँ तक कि इसने खूबसूरत नरमो नाजुक लड़कों की एक टीम रखी हुई थी। दिल को भा जाने वाले लड़कों को फंसाने के लिए इसका तरीका वारदात ये होता था कि यह उन पर नजर रखता था और उनको शाही महल में मेहमान बुलाकर मालो दौलत से नवाजता और फिर आहिस्ता आहिस्ता इनको अपनी प्यार भरी बातों में फंसाकर इनसे गैर इखलाकी हरकत किया करता था। नाज़रीन, आपने मोहम्मद शाह रंगीला का नाम तो सुना ही होगा, जो अलिफ नंगा दरबार में आ जाता था और अपने वजीरों मुशीरों को भी कपड़े उतारने का हुक्म देता। सिर्फ यही नहीं बल्कि ये भरे दरबार में सबके सामने पेशाब कर देता था और तमाम दरबारी वाह वाह बादशाह सलामत क्या बात है के नारे लगाते। इसने अपने पसंदीदा घोड़े को भी वजीर का दर्जा दे रखा था। घोड़े को भी शाही लिबास ओढ़ा जाता और ये घोड़ा भी दरबार में हिस्सा लेता था। इसके अलावा तारीख में यह भी मिलता है कि हिंदुस्तान का बादशाह कुतुबुद्दीन मुबारक शाह हम जिन्स परस्त था, जो कि एक हिंदू लड़के पर आशिक था। ये बादशाह एक दिन दुल्हन बनता और हिंदू लड़का दुल्हा। दरबार में दोनों का बाकायदा निकाह होता, रुखसती होती और वलीमा भी होता और सारे उमायदीन सल्तनत इस जोड़े को बाकायदा सलामी देते। दूसरे दिन फिर ये लड़का दुल्हन और बादशाह दुल्हा बनता था और इस तकरीब में भी तमाम दरबारी और शुरफा शिरकत करते थे। सैयद नसीम शाह अपनी किताब इस्लाम और जिनसियात में लिखते हैं कि मुसलमान सुलातीन बादशाहों ने बड़े बड़े हरम बनाकर लातादाद लोंडों के बाड़े बना रखे थे। खलीफा मुतवक्कल के पास 4000 से जायद लोंडे और लोंडियां थीं, जबकि स्पेन के अब्दुल रहमान के हरम में 6300 कनीजें थीं, जो कि शाही ऐशो इशरत के लिए इकट्ठी की गई थी। उस्मानी खुलफा के हरम में कनीजों की तादाद 300 से लेकर 1200 तक होती थी। बड़े सगीर में मुसलमान बादशाहों के हरम में सैकड़ों की तादाद में एक से बढ़कर एक खूबसूरत लड़की हुआ करती थी। इसके साथ साथ जलालुद्दीन अकबर और जहांगीर के हरम में 300 लोंडियां मौजूद होती थीं, जो बिल्कुल बेहैसियत और बेकदर होती थीं और जरा सा भी शक होने पर इनको जहर देकर या गला घोंटकर मार दिया जाता था। इन कनीजों का कोई वाली वारिस नहीं होता था। यहाँ तक कि सुलातीन उस्मानिया में कनीजों को बोरी में डालकर ऊपर से सी दिया जाता और समंदर में फेंक दिया जाता था। नाज़रीन, कनीजें वो औरतें होती थीं जो इस्लामी जंगों में दूसरी कौमों से उठाकर लाई जाती थीं। ये बदनसीब और मुसीबत ज़दा औरतें अपने पीछे बार बार याद आने वाला माजी, अपने अजीजों अकारब और अपने मोहब्बत भरे ताल्लुकात छोड़कर आती थीं। ये मंडियों में बिकती, जिल्लत आमेज सलूक का सामना करती और इनकी हैसियत खिलौनों से भी बदतर होती थी, जिनसे जिन्स के मारे मुसलमान उम्रा खेला करते और फिर कत्ल भी कर देते थे। नाज़रीन, वक्त गुजरने के साथ साथ दूसरे ममालिक की तरह पाकिस्तान में भी हम जिन्स परस्ती अरूज पर पहुंच चुकी है। यहाँ तक कि बाज लोगों का दावा है कि पाकिस्तान में पूरी कम्युनिटीज भी हम जिन्स परस्ती में मुब्तला है, जिनको कोई पूछने वाला नहीं है। पाकिस्तान के हवाले से ये भी कहा जाता है कि मौजूदा पार्लियामेंट में भी कुछ लोग ऐसे मौजूद हैं जो कि अंदर ही
اندر ہم جنس پرستی کو سپورٹ کرتے ہیں اور اس گندی بیماری کو پھیلانے کے لیے چپکے سے کام کرتے رہتے ہیں. جیسا کہ کچھ عرصہ قبل پاکستانی پارلیمنٹ میں ہم جنس پرستی کو لے کر ایک بل بھی پیش کیا گیا تھا جس کا مقصد صرف اور صرف ہم جنس پرستی کی برائی کو بڑھاوا دینا تھا. لیکن اچھی خبر یہ ہے کہ ابھی تک یہ بل پاس نہیں ہو سکا. ناظرین گرامی، آپ کو بتاتا چلوں کہ کچھ لوگ ایسے بھی گزرے ہیں جو اپنی دور اندیشی کی مدد سے دجالی طاقتوں کو فوراً سمجھ جاتے تھے. ان شخصیات میں ایک جانی مانی شخصیت ڈاکٹر اسرار احمد بھی تھے، جنہوں نے آج سے 18 سال قبل یہ بتا دیا تھا کہ آئندہ آنے والے چند سالوں میں ہماری قوم میں ہم جنس پرستی عام ہو جائے گی. ڈاکٹر اسرار احمد اپنی پیش گوئی میں بتاتے ہیں کہ آنے والے وقت میں ہماری قوم ہم جنس پرستوں پر مشتمل ہوگی اور ان سے پیدا ہونے والی اولاد بھی حرام ہوگی. اس طرح ہر طرف حرام عام ہو جائے گا، یہاں تک کہ ہم جنس پرست بڑھ چڑھ کر خود کو لیسبین یا گے ثابت کریں گے اور اس بات پر ان کو فخر محسوس ہوگا. ڈاکٹر اسرار احمد اپنی تقریر میں مزید بتاتے ہیں کہ زنا 2 طرح کے ہو جائیں گے، جن میں سے ایک زنا بن رضا اور دوسرا زنا بن جبر ہوگا. اور حیرت انگیز طور پر زنا بن رضا یعنی مرضی رضامندی سے ملنے جلنے حرام کاری کرنے کو جرم یا گناہ نہیں سمجھا جائے گا. اسرار احمد بتاتے ہیں کہ جیسے مغرب میں اس وقت معاشرتی اقدار کا خاتمہ ہو چکا ہے، بالکل ایسے ہی تمام تر اسلامی ممالک میں بھی معاشرتی اور اسلامی اقدار کا خاتمہ کر دیا جائے گا اور ہر وہ چیز جو مغربی معاشرے میں جائز سمجھی جاتی ہے اسلامی معاشرے میں بھی جائز سمجھی جائے گی. ڈاکٹر اسرار احمد بتاتے ہیں کہ کفار عالم اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے کئی سالوں سے سر توڑ کوششیں کر رہے ہیں اور مجھے یقین ہے کہ وہ اس میں عنقریب کامیاب ہو جائیں گے. انہوں نے مزید بتایا کہ ایک دن آئے گا جب مرد مردوں سے اور عورتیں عورتوں سے شادی کریں گی اور اس چیز کو باقاعدہ رجسٹرڈ کیا جائے گا اور قانون سمجھا جائے گا. بڑے بڑے اداروں کی جانب سے ہم جنس پرستی کو سپورٹ کیا جا رہا ہے اور اس کو قانونی شکل دینے کی کوششیں بھی جاری ہیں. ناظرین، واضح ہے کہ جس طرح مرد مردوں سے غیر فطری طریقے سے جنسی تسکین یعنی لذت حاصل کرتے ہیں، اس طرح عورتیں بھی عورتوں سے غیر فطری طریقے سے جنسی تسکین حاصل کر سکتی ہیں. ایسی عورتیں عموماً وہ ہوتی ہیں جو کہ گھرداری کی مکمل زندگی بسر کرنا چاہتی ہیں، لیکن جب ان کو پتہ چلتا ہے کہ ان کے خاوند دوسری عورتوں سے ناجائز تعلقات رکھتے ہیں تو یہ عورتیں اپنے آپ کو اس بندھن سے آزاد کر لیتی ہیں اور پھر جب کسی دوسری جگہ ان کی شادی ہوتی ہے تو وہاں پر بھی ان کے ساتھ یہی صورتحال پیش آتی ہے. تو ایسی عورت کے دل میں مرد ذات کے لیے شدید نفرت پیدا ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے ایسی عورتیں ہم جنس پرستی کی طرف راغب ہونے لگتی ہیں. نسوانی ہم جنسیت کی متبادل انگریزی اصطلاح ہے جس کا تعلق لیسبین نامی ایک جزیرہ سے جوڑا جاتا ہے. یہ جزیرہ ایشیائے کوچک کے ساحل سے 10 میل دور بحیرہ ایگین میں واقع ہے. جزیرہ کے ہم جنسیت کے حوالہ سے وجہ شہرت بننے کی ذمہ دار ایک عورت سیفو تھی جو یہاں 7ویں صدی قبل مسیح میں رہائش پذیر تھی. ناظرین، بے شک دین اسلام کی روح سے جس طرح مرد کے ساتھ تعلقات گناہ کے زمرے میں آتے ہیں، بالکل اسی طرح عورت کا عورت کے ساتھ غیر فطری میلاپ بھی گناہ کبیرہ کے زمرے میں آتا ہے. حضرت ابو موسیٰ اشعری رحمۃ اللہ علیہ کی روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر مرد کے ساتھ اپنی شہوت یعنی لذت پوری کرے تو یہ دونوں زناگار ہیں، اور اس طرح اگر عورت کے ساتھ اپنی شہوت یعنی لذت پوری کرے تو یہ بھی دونوں زناگار ہیں. لہٰذا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ایسی برائیوں سے محفوظ رکھے. آمین ثم آمین. ناظرین، امید ہے ہماری آج کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگوں کو ضرور پسند آئی ہوگی. ویڈیو اچھی لگے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا سائٹس پر بھی شیئر کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے.